अच्छा सर, अक्सर लोग ये सवाल पूछते हैं, बल्कि बार-बार वकीलों को कॉल भी करते हैं कि जी आएँ हमारे साथ थाने चलें, हमारा ये मसला बन गया है। कई दफ़ा रात को भी वो कहते हैं कि जी हमें साथ जाएँ, क्या पता पुलिस वाले हमें रात को ही रोक लें। तो क्या वकील को जाना चाहिए थाने के अंदर, और अगर जाना चाहिए तो उसका क्या रोल होना चाहिए? नजम भाई, वैसे तो हमने भी हमेशा यही सुना है कि जी प्रोफेशनल अप्रोच ये है कि वकील को थाने नहीं जाना चाहिए। प्रोफेशनल तरीकाकार ये है कि वकील का काम अदालत तक है, वकील को थाने नहीं जाना चाहिए। लेकिन इसमें मैं समझता हूँ कि इसके इसको बाइफरकेट कर लिया जाए कि सिचुएशन कैसी है, सिचुएशंस को डिफाइन कर लिया जाए। देखिए, अगर आपको कोई कहता है कि जी आप मेरे साथ चलें और हमने प्रेशर डालना है और तफ्तीश है, आपने मेरी तफ्तीश में मेरे साथ बैठना है, बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। क्योंकि आप इसका मतलब है कि किसी क्लाइंट के मुकदमे में पार्टी बनेंगे और फिर आपकी खबर लगेगी कि आप अपने क्लाइंट के ऊपर हमले के साथ-साथ आप भी हमले का शिकार हो गए हैं और कोई इस तरह का मसला है। दूसरी चीज़ ये है कि हम वकील, हमारा काम क्या है बेसिकली? लोग हमारे पास क्यों आते हैं? लोग हमारे पास प्रोटेक्शन के लिए आते हैं। लोग ये समझते हैं कि हम उनको डिफेंड करेंगे पाकिस्तान के इदारों के सामने, पाकिस्तान की अदालतों के सामने, अपने मुल्क के अंदर जहाँ-जहाँ नाइंसाफ़ी उनके साथ हो रही होगी, हम उनको डिफेंड करेंगे। अब हमारा ना थोड़ा-सा दोहरा म्यार है। अगर आसिफ अली ज़रदारी साहब का मुकदमा है एफआईए में, या किसी पुलिस के सामने, या इमरान खान साहब का मुकदमा है थाने के अंदर या एफआईए में, तो वहाँ 100 वकील भी जा सकता है। कोई बंदा ये बात नहीं करेगा कि वकील को थाने नहीं जाना चाहिए, वकील को इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी, इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर के सामने नहीं जाना चाहिए। लेकिन जब आती है आम बंदे की बारी, जब आती है आम मुकदमात की बारी, वहाँ थाने वाले भी हमें डिस्करेज कर रहे होते हैं, और थाने वालों को सबसे ज़्यादा तकलीफ ये होती है कि वकील साहब तुसी नाल की करना है। या वो फिर वकील को इस तरह का रवैया दिखाते हैं, उसको लोगों के सामने जो है ना वो डिग्रेड करने की कोशिश करेंगे, उसको इस तरह से डिसरिस्पेक्ट करेंगे कि ताकि उसके साथ आने वाला बंदा जो है ना वो डिप्रेस हो जाए और वो कहे कि कोई फायदा नहीं है वकील नूं नाल लिया। हुँ। तो इस तरह की जो है ना वो एक सिचुएशन क्रिएट कर देते हैं। मेरी ज़ाती तौर पर राय है कि पार्टी बिल्कुल नहीं बनना चाहिए किसी मुकदमे में। लेकिन क्या हमारे थाने सही काम कर रहे हैं? या किसी को भी उठा के कितने-कितने दिन रखते हैं। वो मैं एक डीपीओ अहमद मोहिउद्दीन का उसके एक क्लिप के ऊपर मैंने वीडियो बनाई। बहुत अच्छा काम कर रहा हो, बहुत जी लोग उससे खुश हैं। वो खुली कचहरी में कह रहा है कि तुम लोगों को फौरन गिरफ्तारी डालने की क्या ज़रूरत थी? यस। यहाँ कानून को जब इस तरह से तोड़ा जाएगा, जब कानून के ऊपर इस तरह से हमलावर हुआ जाएगा, आप लोगों के बुनियादी इंसानी हकूक को सलब करेंगे, आप आइन का जो एक प्रॉपर आर्टिकल है, उनको फेयर ट्रायल नहीं देंगे, तो वहाँ मेरा ख़्याल है कि वकील अगर इंटरवीन करता है, तो बिल्कुल सही करता है, उसको करना चाहिए। हाँ, अगर अदालती फ़ोरम के ऊपर वो प्रॉपर काम कर सकता है पहले, चीज़ों को अदालती फ़ोरम पर टेक अप कर सकता है, तो उसको करना चाहिए। लेकिन अगर किसी जगह पे किसी बुनियादी इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी को रोकने के लिए, उस तरह के मामले में किसी को डिफेंड करने के लिए वो थाने जाता है, किसी बदमाश पुलिस वाले की उसको एक्सपोज करने के लिए थाने जाता है, तो मैं कहता हूँ फिर भी गलत नहीं है। मेरी जाती तौर पर राय है, हो सकता है बहुत सारे लोग इसको ना एक्सेप्ट करें, बहुत सारे लोग कह देंगे नहीं जी ठीक, ये तो फजूल बात है, ये तो बदमाशी वाली बात होगी। बदमाशी वाली कोई बात नहीं है। बदमाशी वाली बात तो आप ये समझें कि क्या थाने में आम बंदा घुस भी सकता है। मैं आपको ये लाहौर का एक थाना, शाम के वक़्त सिर्फ़ एप्लीकेशन, एक बंदा जा रहा है बार-बार, उससे एप्लीकेशन नहीं ले रहे। कहने को आपने फ्रंट डेस्क बनाया है, कहने को आपने बड़े वीआईपी थाने बनाए हैं, आपने करोड़ों रुपया थानों के ऊपर खर्च कर दिया है, सोफ़े लगाए हुए हैं बैठने के लिए। और थाने के अंदर तो अभी भी बंदों को जाते हुए खौफ आता है। सही। थाने में अगर मुद्दई को खौफ आएगा जाते हुए, तो वो कैसे अपना मुकदमा दर्ज करवाएगा? एक बंदा मुझे कहता है एक जानने वाला कि जी मैं बार-बार गया हूँ, मेरी दरख़्वास्त नहीं ले रहे। वो कहता है सिस्टम डाउन है। अब सिस्टम डाउन है, उसकी वजह से जुर्म रुक जाएगा? उसकी वजह से कोई बंदा अपना मुकदमा रिपोर्ट ना कर पाए? ये आपका जहाँ निज़ाम हो। और मैं गया हूँ और मैं मतलब यूनिफ़ॉर्म में नहीं था, वैसे ही मैं पुलिस स्टेशन में एंटर हो रहा हूँ। तो मैं एंटर होने लगा हूँ और वो बंदा रोक रहा है मुझे। पहली बात तो ये है कि दरवाजे को बंद किया हुआ है, थाने को आपको दरवाज़ा खोलना पड़ रहा है, पब्लिक प्लेस है, खोल के रखो। कौन-सा आपको ऐसा खतरा है? मतलब अगर पुलिस को भी खतरा है तो फिर तो वैसे ही थाना होना ही नहीं ना चाहिए। जो लोगों की हिफाज़त के लिए बनी है उसको अपने थाने में खतरा है। और मैं लाहौर शहर के पोश इलाकों के थाने की बात कर रहा हूँ। मैं सर वहाँ गया हूँ, मुझे उसने रोक लिया। जी किधर? मैं कहा यार वो अंदर फ्रंट डेस्क पे हमने जाना है, ये कंप्लेंट फाइल करने आए थे। तो कहंदा अभी नहीं, अभी अंदर रश है। किस चीज़ का रश है भाई? वो ड्यूटियाँ लग रही हैं, जो शाम के वक़्त को ड्यूटीज़ चेंज हो रही। तो मैंने कहा ये तो कोई तरीका नहीं, कोई रीज़न नहीं है। अगर तुम लोगों की कोई ड्यूटीज़ आपस में शिफ्ट हो रही हैं,
تو کیا آپ ساحل کو روک دیں گے؟ کہنے کو آپ ہر جگہ روتے ہیں کہ 24 گھنٹے کی ڈیوٹی ہے، اور جب بندہ اندر آ رہا ہے تو آپ اس کو روک رہے ہیں۔ تو وہ خیر جب پھر میں نے اس کو تعارف کروایا تو پھر بھائی سمجھ گیا، اس نے جانے دیا۔ جب ہم اندر چلے گئے تو میں نے جا کے اس سے پوچھا کہ یار اب اس کی اپلیکیشن کیوں نہیں لے رہا؟ وہ بس سر ایسا ہے کہ فلاں مسئلہ ہے، وہ بس اس وقت سسٹم ڈاؤن تھا، اس وقت وہ سسٹم چل نہیں رہا تھا۔ میں نے کہا بھائی اس کا کوئی تعلق نہیں اس بات سے، آپ اس کے فوراً لو۔ یہ کون سی لاجک؟ اچھا نہیں، پیپر ختم ہو گیا، پیپر ختم ہو گیا، پرنٹ کیسے کر کے دیتا سلپ؟ اچھا جب میں گیا ہوں وہ بہانہ اس کا بھی برقرار تھا۔ میں نے کہا آپ اس کو درج کرو، جب درج کیا ہم نے اس کی اسکرین سے موبائل پہ فوٹو بنا لی۔ مینول کر سکتے ہیں اس اب میں میں تو مسئلہ آپ ہی فوٹو بنوا دیں، کچھ بھی کر دیں، آپ اس کو لکھ کے دے دیں، اس کا ٹریکنگ نمبر ہی ہے نا سارا کچھ، اس کے اوپر کون سی، ایگزیکٹلی۔ اس رسید کے اندر کون سی راکٹ سائنس ہے؟ کوئی چیز نہیں ہے۔ آپ کو رسید کو تو ایسے فوری طور پر مان نہیں لیتے، اس کے اندر ٹریکنگ نمبر ہے ایک سمپل۔ اب یہ جہاں پہ حالات ہوں تو پھر میرا خیال ہے کہ وکیل کا جانا تھانے میں صحیح رہتا ہے۔ اس کے علاوہ بہت سارے واقعات ہیں، ہم نے ایسے معاملات دیکھے ہیں جہاں پہ وہ بندے کو بلایا جاتا ہے، بندے کو بٹھا لیا جاتا ہے، اور بدماشی ایسی ہے کہ بٹھائے رکھتے ہیں، کبھی اس کو کس طریقے سے ٹارچر کرتے ہیں، ذہنی طور پر اس کو بٹھا کے نہیں جانے دیتے اس کو تھانے سے۔ کیا کر لیں گے آپ؟ وہ کہتے ہیں کیونکہ عدالتیں تو 3-4 بجے بند ہو جائیں گی، یہاں تو بیلف بھی نکلنے سے پہلے جو ہے وہ صرف شکر ہے کہ ہائی کورٹ کا نہیں بتاتا، ڈسٹرکٹ کورٹ کے آپ بیلف کے وہ لے کے جائیں، وہ آپ جیسے ایبیس فائل کریں گے وہ فوری طور پر تھانے والے کو ساری چیز بتا دے گا، پیچھے سے ساری سٹوری بدل جائے گی۔ تو جب یہ ایسے والے حالات ہوتے ہیں تو وہاں پہ میرا خیال ہے کہ وکیل کا جانا بنتا ہے، کسی کے ساتھ ذاتی دشمنی بنانے کے لیے نہیں، لوگوں کے انسانی بنیادی جو حقوق ہیں ان کے تحفظ کے لیے، ان کو ان کا رائٹ آف فیئر ٹرائل دلوانے کے لیے، ان کو ان کے اصل حقوق جو ان کے ملک کا آئین، جو ان کے ملک کے باقی قوانین دیتے ہیں اس کے لیے، اور یہ جو پولیس والے ہیں ان کے لیے جو قانون بنے اور ان کو سمجھانے کے لیے کہ بھائی آپ کی یہ ذمہ داری ہے، قانون یہ کہتا ہے کہ آپ نے یہ کرنا ہے۔ تو اس کے لیے جانا کوئی غلط بات نہیں ہے، بالکل جانا چاہیے، اور یہ دوہرا معیار تو بڑے بڑے وکیلوں کو ختم کر دینا چاہیے۔ آپ نے آصف علی زرداری صاحب کے کیس میں جانا ہے، عمران خان صاحب کے کیس میں جانا ہے، نواز شریف صاحب کے کیس میں جانا ہے، تب کوئی انویسٹیگیٹنگ ایجنسی کے اندر وکیل کا جانے سے معیار کم نہیں ہوتا۔ لیکن جب عام بندے کے لیے جانے کی بات آئے تو اصول ہے، وکیل کا کوئی تعلق نہیں ہے تھانے جانے سے، وکیل کو نہیں جانا چاہیے۔ بڑے بڑے لوگ انٹرویوز دیتے ہیں ایسے، کوئی طریقہ نہیں ہے۔ اگر ان کے لیے جایا جا سکتا ہے تو عام بندے کے لیے بھی جانا چاہیے۔ اور اگر آپ دوسرے ملکوں میں اٹھا کے دیکھیں تو آپ کو پراپر سسٹم نظر آئے گا۔ آپ یہ موویز میں دیکھتے ہیں، آپ ایسے کوئی دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ وہ تو پراپر لائر کو لے کے آتے ہیں۔ بڑے بڑے جن کنٹریز کو آپ فالو کر رہے ہیں، جن لوگوں کے ساتھ آپ بننے کے لیے ان کی کنونشنز کو ریٹیفائی کر رہے ہیں، صرف ان کے اندر یہ سسٹم موجود ہے۔ اگر ان کو خطرہ نہیں ہے، ان کے ادارے تباہ نہیں ہوئے تو آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ کرنا چاہیے۔ میں تو کہتا ہوں ایسی قانون سازی ہونی چاہیے کہ وکیل کو تفتیش کے اندر پورا حصہ دینا چاہیے، وکیل پراپر ٹیک پارٹ کرے وہیں پہ جا کے ساری چیزیں، تو آپ کی عدالتوں کے اندر لٹیگیشن کم ہو جائے گی، آدھے مسئلے وہیں پہ ختم ہو جائیں گے۔ تو یہ کوئی غلط بات نہیں ہے اس حد تک۔ لیکن اگین جس میں آپ انویسٹیگیشن کے اندر وہ آپ ٹیکے کے لیے جا رہے ہیں، آپ جا کے وہاں پہ پریشر بلڈ اپ کرنے کے لیے جا رہے ہیں، آپ کھپ ڈال رہے ہیں، ایک پارٹی بن رہے ہیں کسی کے کرمنل کیس کے اندر، وہ بالکل غلط ہے۔ اور اس کا مطلب ہم کہیں یا نہ کہیں، اس کا انجام جو ہے وہ ہم نے دیکھا ہے بہت سارے لوگوں کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، لیکن بڑے لوگوں کے ساتھ ہم نے ان کا انجام دیکھا ہے جو اس چیز کے اندر اس طرح سے انوالو تھے۔